लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। आजकल हर चीज़ में लोग गुर्बत लाते हैं। मौलाना सैयद साहब, गरीबी चोरी करने मजबूर कर रही है, ये करने पे वो करने मजबूर। मैं कहता हूँ शर्म करो। गरीबी चोरी करने में मजबूर करती है, मेहनत करने पे क्यों मजबूर नहीं करती? अगर गरीबी है मेहनत कर, चना बेच, कुछ भी बेच। अल्लाह का वादा है वो रज़्ज़ाक़ है, तुझे रिस्क देगा। और जो हलाल रोजी के लिए जिल्लत की जगह खड़ा होगा, अल्लाह उसको वो इज्जत अता फरमाएगा कि वो उसका गुमान नहीं कर सकता। जब बड़े बड़े औलिया चप्पल सी सकते हैं तो तू कौन है? ये झूठ है, मक्र है, फरेब है। मेहनत करो। हमसे पहले भी गरीब गुजरे, हमसे पहले भी गरीब गुजरे, लेकिन गरीबों की गैरत क्या थी? आओ मुझे खूबसूरत सा वाकया याद आया। क्या गरीबों की गैरत? दिल्ली की जामा मस्जिद में रोजाना जो है वो टूरिस्ट लोग जो आते हैं सैर व तफरीह के लिए, सयाह जिनको हम उर्दू जबान में कहते हैं, सयाह लोग, इंग्लिश में उनको टूरिस्ट कहते हैं, वो लोग आते हैं दिल्ली की जामा मस्जिद देखने की। ये भी खास बात है कि जब हुकूमत हमारी थी तो हमने कोई चीज़ ना किराए पर दी ना बेचा, हमने ये सब नहीं की, बल्कि हमने ऐसी बनाया कि हम तो मर कर ज़मीन में चले गए, सदियां बीत गई, लेकिन हमारी बनाई हुई चीज़ों को लोग आज तक देखने आते हैं, और देखने के आते हैं हिंदुस्तान को देकर जाते हैं। हमने लूट के खाया, इसलिए कि लुटेरे हम है ही नहीं। हम तो देने वालों की उम्मत है, देने वालों की औलाद हैं, देने वालों के मानने वाले हैं। हमने कभी नहीं लूटा। और बनाया तो ऐसे नहीं बनाया कि बनाया 4 रुपए की और चंदा किया 50 रुपए का, ऐसे नहीं बनाया। तो अपने माल से बनाया, और ऐसे बनाया कि आज तक लोग देखते हैं और देखकर दांतों तले उंगलियां दबाते हैं कि फनकारी का ये आलम है। आज भी, हालांकि आज टेक्नोलॉजी बहुत उरूज पर है, लेकिन ताजमहल को देखो, जिस दौर में बना था इतना उरूज पर, टेक्नोलॉजी के इस दौर में भी लोग ताजमहल जैसा बना नहीं सकते। जो हमने हाथों से बनाया, मशीनें भी वैसा नहीं बना सकती। हिंद को नाज है जिस पर वो निशानी हम है। ताज और लाल किला के इस देश में बानी हम है। जिस तरह दुल्हन को बिंदिया से सजाया जाता है, इस जमीन हिंदुस्तान को हमने लाल किला के गोया के सिंदूर भरकर हिंदुस्तान की मांग में उसको सजाया और ताज की बिंदिया लगाए। अगर यहाँ की तहजीब में सिंदूर है तो हमने लाल किला का सिंदूर भरा इस मुल्क की मांग में। और दुल्हन बनाने की रस्म में अगर बिंदिया है तो ताज की बिंदिया लगाई है हमने, और इसको ताज की बिंदिया लगा के सोने की चिड़िया बनाई है हमने। क्यों ना होता? इसलिए कि देने वालों का मिजाज ही और है। बहरहाल मैं और कुछ नहीं कहना चाहता, क्योंकि मेरा उन्वान ही वो नहीं है। तो दिल्ली की जामा मस्जिद देखने के लिए, लाल किला देखने के लिए, ताज आगरा में देखने के लिए लोग अभी भी आते, बुलबुलैया देखने के लिए भी अभी भी आते। एक अंग्रेज दिल्ली की जामा मस्जिद देखने के लिए आया तो देखा कि एक बंदा जिसके पैर भी कटे हुए, हाथ भी कटे हुए, वो भीख मांग रहा है मस्जिद के दरवाजे पे बैठकर। अंग्रेज ने देखा तो अपना पॉकेट निकाला, और पॉकेट निकाल करके उस हाथ कटे हुए भिखारी को, वो मुसलमान था, उसको भीख दिया। और जब भीख दिया तो भीख दे करके चला गया। वो अपना पॉकेट जेब में रखने की बजाय वो जेब में रखा उसने, लेकिन हाथ की हरकत कुछ अलहदा सी हो गई और अंदाज़ा उसका नाकाम हो गया, फेल हो गया। तो जेब में पॉकेट जाने की बजाय वो ज़मीन पे गिर गया। वो चला गया। उस फकीर की नज़र, जो भिखारी था, उसकी नज़र उस पॉकेट पर पड़ी।
تو اس نے آواز دی لیکن اس کی آواز نہیں جا سکتی تھی، وہ چلا گیا تھا دور، پیر بھی اس کے کٹے ہوئے تھے، ہاتھ بھی کٹے ہوئے تھے. پھر اس نے بڑھ کر کے، چونکہ قریب میں وہ پاکٹ پڑا تھا، اٹھا کر کے رکھ لیا، اور روزانہ وہ پاکٹ لے کر آتا اور لوگوں کو دیکھتا کہ وہی تو نہیں، وہی تو نہیں. برسوں کے بعد پھر وہی انگریز آیا تو اس نے پہچان لیا اس فقیر نے. آپ کو اس پہ حیرت نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ میں نے ممبئی میں دیکھا ہے کہ جو عورتیں اور جو مرد مسجد کے دروازے پر چپل سنبھالنے کے لیے بیٹھتے ہیں، اللہ نے ان کو اتنا دماغ دیا ہے کہ چپل آپ ان کے پاس اتار دیں. آپ جا کے اسماعیل ابھی مسجد ہے، عاشق شاہ بخاری مسجد ہے، وہاں تجربہ کر لیں. آپ اتار دیں، وہ آپ کا چہرہ دیکھتے ہیں. جب آپ مسجد سے باہر نکلیں گے تو جو آپ نے چپل اتاری تھی، صرف چہرہ دیکھ کر وہ چپل آپ کے پاس رکھیں گے. ابھی بھی آپ جا کر دیکھ لیں. خدا جانے کیسا ان کا دماغ ہے. اتنے نمازی آتے ہیں اور ان کا حال یہ. اکثر ایسا ہوا کہ میں جمعہ میں گیا، آخری میں نکلا تو وہ چلی گئی چپل والی جو سنبھالتی تھی، لیکن میری چپل کو اس نے وہاں رکھا کہ یہ اس کی چپل. یہ ہوتا ہے، آپ جا کے تجربہ کریں گے. اس لیے کہ کوئی ضروری نہیں ہوتا ہے کہ اللہ جس کو دولت دے اس کو دماغ بھی دے، اور جس کو غربت دے اس سے دماغ بھی چھین لے. ایسا نہیں ہوتا. قدرت کی عطائیں قدرت کی عطائیں. تو وہ دیکھتا رہتا روزانہ، اور آج اس کو انگریز نظر آ گیا تو اس نے وہ پاکٹ اس کو دیا، اور پاکٹ دے کر کے اس نے کہا کہ یہ آپ ہی کا پاکٹ ہے. اس نے دیکھا تو اس کی ساری رقم جیسے کہ ویسے ہی تھی. اس انگریز نے کہا کہ یہ پاکٹ میرا گرا تھا، میں تو چلا گیا تھا، برسوں بعد آیا، اور تم فقیر آدمی ہو، تم تو بھیک مانگتے ہو. اگر تم یہ پاکٹ کی رقم لے کے خرچہ کر لیتے تو مجھے کیا پتا تھا، کیا معلوم تھا. ہائے رے ہائے، غریب تیرے عشق کو سلام. اگر ایسی غربت ہو تو ایسی غربت امیری پر فوقیت رکھتی ہے. اس لیے کہ غربت جیب کے خالی ہونے کا نام نہیں ہے، غربت دل کے خالی ہونے کا نام. کچھ لوگ اٹھ کر کے اگر ادھر سے ادھر آ جائیں تو وہ لوگ جو بعد میں آ رہے ہیں ان کے لیے ذرا اچھا ہو جائے. آپ ادھر آ جائیں، جلدی سے آ جائیں، 1 سیکنڈ کے اندر تو اچھا ہو جائے. درود شریف پڑھتے ہوئے آ جائیں. آپ بھی بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ بابو، اے بابو آپ بھی بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ. ابھی کسی کو کچھ مت بولو، درود شریف پڑھو. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. انگریز نے کہا یار تم فقیر ہو، بھیک مانگتے ہو، لوگ ایک ایک سکہ ڈال کر کے جاتے، تمہیں اتنی نوٹ مل گئی تھی، وہ بھی انگلستان کی نوٹیں مل گئی تھی، اگر تم اس کو خرچہ کر ڈالتے تو کون پوچھنے آتا. وہ فقیر تھا لیکن دل کا امیر تھا. وہ فقیر تھا مگر دل کا امیر تھا. میں کبھی کسی عاشق رسول کو غریب ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں، کیونکہ جس کے دل میں عشق رسول بستا ہو اس سے بڑھ کر مالدار کون ہو سکتا ہے. ہر دولت خریدی جا سکتی ہے، عشق مصطفیٰ اس دولت کا نام ہے، اس کو کبھی خریدا نہیں جا سکتا. اور غریب عشق رسول رکھنے والے کو، غریب کہنے والے کو میں اس کی توہین سمجھتا ہوں. اس لیے کہ واللہ ایک پنڈے میں عشق مصطفیٰ رکھا جائے اور ایک پنڈے میں پوری کائنات کی دولت رکھی جائے تو عشق مصطفیٰ بھاری ہوگا. اس لیے کہ جنت عشق مصطفیٰ کی وجہ سے ملے گی، دولت کی وجہ سے نہیں ملے گی. تو اس انگریز نے کہا کہ تم فقیر ہو، فقیر، تم یہ پیسے خرچے کر لیتے تو تمہارا کون کیا کر لیتا، مجھے تو پتا بھی نہیں چلتا. اس فقیر نے جواب دیا میں مسلمان ہوں اور تم عیسائی ہو. جب تمہارا پاکٹ گرا تو گرتے ہوئے پاکٹ کو میرے اللہ نے بھی دیکھا، گرتے ہوئے پاکٹ کو میرے نبی نے بھی دیکھا، اور گرتے ہوئے پاکٹ کو تیرے نبی جن کو ہم بھی نبی مانتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام نے بھی دیکھا. اب گرتا ہوا پاکٹ اللہ دیکھ رہا ہے، میرے نبی دیکھ رہے ہیں، تیرے نبی دیکھ رہے ہیں. اب میں اس کو اٹھا کر خرچہ کر لیتا، اب اگر میں اس کو اٹھا کے خرچہ کر لیتا، چرا لیتا، کھا لیتا، تو تیرے نبی چوتھے آسمان سے میرے نبی کو دیکھتے اور میری اس حرکت سے میرے نبی کا سر نیچا ہو جاتا. اس لیے کہ
औलाद की बुराई से बाप का सर नीचे होता है, और हमारे नबी हमें बाप से ज्यादा चाहते हैं, मां से ज्यादा चाहते हैं। हो सकता है तेरे नबी कहते कि देखिए आपका उम्मती मेरे उम्मती के साथ कैसी चोरी और ज्यादती कर रहा है, वल्लाह मेरे नबी का सर नीचे हो जाता। चंद पैसों के एवज में मैं अपने नबी का वो आला सर जिस पर वरफाना लका जिक्रक का ताज सजा हो, जिस पर क़यादत, इमामत, सियादत का ताज सजा हो, शफाअत का ताज सजा हो, वो सर इस छोटी सी रकम के एवज झुकते हुए नहीं देख सकता था। मैं तो ये चाहता था कि मेरे नबी तेरे नबी से कहे कि देख तेरे उम्मती के पैसे गिरे तो मेरा उम्मती फकीर होकर भी खर्चा नहीं कर रहा है, चुरा नहीं रहा है, और मेरे नबी का सर जो ऊंचा है फख्र से मजीद ऊंचा हो जाए। हम तो फाकों में जिंदगी गुजार लेंगे, लेकिन उस आला सर को नीचे कैसे होने देंगे। अब मैं यहां आपसे कहता हूं, सुनियो, जिस नबी के नाम पे मर मिटने की बात करते हो, कभी सोचा जब नाचते होंगे तो नबी की सर अक़दस का, जब नमाज के वक्त में गेम खेल रहे होते होंगे, हुजूर अलैहिस्सलाम पे क्या गुजरती होगी। जब औरतों के साथ बदफेली, बदनजरी, मुसलमानों के मोहल्ले के अंदर जब पाप होता होगा, हुजूर के दिल पर क्या गुजरती होगी। अपनी बात इख्तिताम पर ले जाते हुए कहूं, गुनाह करने से पहले बस इतना सोच लेना, गुनाह कितना भी छोटा हो वो नबी को तकलीफ और अजियत पहुंचाता है।